अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 27 तारीख है, जुमेरात का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3-4 बड़ी खबरें हैं, बड़ी अफसोसनाक खबरें हैं लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। मेरी नज़र में ये पाकिस्तान के अंदर आज़ादी इजहार राय के खिलाफ बाकायदा तौर पर जंग बंदी का माहौल है। जो कुछ आज शहर इक़्तिदार ने विटनेस किया है, जिस तरह एक मकामी निजी होटल के बाहर एफसी एहलकार तैनात कर दिए गया, जिस तरह उनके साथ मुठभेड़ हुई, उसके बाद उन्हें हॉल नहीं मिला, हॉल ना मिलने के मामले के ऊपर जो सोशल मीडिया के ऊपर कवरेज रही है और उसके बाद ये सरकार दावे करती है हम इस मुल्क के अंदर आज़ादी इजहार राय की एहतराम के लिए खड़े रहेंगे, हमेशा के लिए खड़े रहेंगे। इंतहाई अफसोसनाक है। आज कौमी कॉन्फ्रेंस का दूसरा दिन है, हॉल नहीं मिला लेकिन लॉबी के अंदर इस वक्त कॉन्फ्रेंस जारी है, तमाम तर तुम तराक के साथ जारी है और इसी असना के अंदर कुछ मजीद खबरें सुनने को मिली हैं कि पाकिस्तान के अंदर मेन स्ट्रीम मीडिया के कुछ मजीद चेहरों को ऑफ एयर करने की इतलात है। ये खबरें कितनी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर से क्या निकल सकता है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर इमरान खान साहब के GHQ हमला केस और फिर एक और केस के अंदर ममासलत कितनी है, उसके अंदर से क्या निकल रहा है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखकर डंडे से दबा सकते हैं। इसका व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। यहाँ अनाउंसमेंट कर दूं, इसके बाद जो अगला व्लॉग होगा उसके अंदर मैं अमेरिका से एक इंतहाई अहम करारदाद से मुतालिक एक बड़ी खबर लेकर आ रहा हूं। वैसे तो छोटी मोटी उससे रिलेटेड खबरें आ ही रही हैं लेकिन असल खबर अब आ रही है जिसका नतीजा है कि आज कॉन्फ्रेंस के दूसरे रोज रास्ते रोके गए, जिसका नतीजा है कि लोगों को ऑफ एयर कराया जा रहा है और ये खदशात अब मजीद तकवीत पकड़ रहे हैं कि अब बस हो गई है सिस्टम की भी और फिर जो इंटरनेशनल प्रेशर है वो भी अब स्क्रू तकरीबन टाइट कर चुका है। तो वो अगले व्लॉग के अंदर। अभी फिलहाल कौमी कॉन्फ्रेंस लेजेंड होटल का दाखिली रास्ता थोड़ी देर पहले बंद कर दिया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान समेत दीगर रहनुमाओं ने जबरदस्ती अंदर दाखिल होने की कोशिश की और फिर यहां पर शाहिद खाकार अब्बासी साहब ने कहा कि हम डंडे खाने को तैयार हैं। कल शहबाज शरीफ को यह सोचना चाहिए कि क्या वो डंडे खा सकेगा। और फिर हुआ यह कि उसके थोड़ी देर के बाद उमर अयूब साहब, शाहिद खाकार अब्बासी साहब, महमूद खान अचकजई साहब सख्त सिक्योरिटी के बावजूद रुकावटें अबूर करते हुए मुकामी होटल के अंदर दाखिल हो गए। अब ये सब कुछ होता रहा। इसी असना में हमारे दोस्त हैं सिद्दीक जान, वो रिपोर्ट करते रहे। बाकी लोग, सिद्दीक जान रिपोर्ट करते रहे कि एफसी के आमने सामने सख्त कलमात, खारदार तारे उखाड़ दी, अंदर चले गए, लॉबी में मौजूद, कॉन्फ्रेंस का आगाज कर दिया गया। अखूनजादा हुसैन ने डाइस संभाल लिया। अखूनजादा हुसैन ने तो धरना देने का भी ऐलान कर दिया था। वकला लेजेंड होटल ना पहुंचे, एक सिर्फ वकील खातून वकील रहनुमा वो अंदर पहुंची। अखूनजादा हुसैन खुद टेबल्स लगा रहे हैं। ये सारी रिपोर्टिंग वर्ड टू वर्ड, पॉइंट टू पॉइंट होती रही। लेकिन सवाल यह है कि इस तमाम तर धमा चौकड़ी में जिस वक्त एक प्राइवेट या निजी या मुकामी होटल मैदान जंग बना हुआ है, मुल्क के अदल और आइन का रखवाला यानी मुनसिफे आजम पाकिस्तान यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस वक्त कहां है? मुल्क के अंदर आजाद अदलिया के दावेदार 20 से ज्यादा जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठते हैं वो कहां है? मुल्क की आजाद अदल और इंसाफ के दावेदार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंपोर्टेड जजेस इस वक्त कहां है? किसी को एक जुमला दागने की फुर्सत नहीं मैसर आई। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कहां है? जस्टिस अतर मिन्नल्ला कहां है? जस्टिस आयशा मलिक कहां है? वो तमाम लोग जो सहाफत के आजादी इजहार राय के चैंपियन बने फिर रहे होते थे माजी के अखबार के अंदर, वो कहां है? इतनी खामोशी, इतना सुकून, इतना सुकूत कि सब कुछ टूट फूट जाए। और फिर वो तमाम सहाफी जो इमरान खान साहब के दौर में आजादी इजहार राय के खिलाफ उठने वाले एक भी कदम या उसके इशारे के ऊपर पिल पड़ते थे, वो कहां है? तो ये नाइंसाफी है। और फिर हमें मशवरा दिया जाता है कि आपने अगर एहतजाज करना है तो बस करके एहतजाज करें, आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। एक ऐसे मुल्क में हम रह रहे हैं, यहां पर कोई भी बंदा कोई भी बात करेगा तो बात नहीं सुनी जाएगी। इससे पहले कि मैं ये तमाम जो लॉबी के अंदर मौजूद अराकीन थे उन्होंने खिताबात किए हैं उसकी तफसीलात शेयर करूं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर ये बात पहुंचनी चाहिए।
کچھ مزید لوگوں کو آفر کیا گیا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا کہ کچھ مزید نام ہیں جنہیں آفر کیا گیا ہے. یہ عدیل راجہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ رپورٹس کمنگ ان 90 نیوز ہیز آفرڈ راؤ خالد کو آفر کیا گیا. اچھا, اس کے بعد خالد جمیل صاحب کے آفر ہونے کی اطلاعات ہیں. اس کے بعد مزید 2 خواتین اینکرز کے آفر ہونے کی اطلاعات ہیں, ان کے نام نہیں آ رہے. تو اب تو لسٹ گوز آن. اب تو اتنی لمبی فہرست بن چکی ہے کہ اگر ہم کھڑے ہو کر یہ بتانا بھی شروع کر دیں کہ یہ کیا ہوا ہے تو بات ختم ہو جائے گی. کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, میں ذرا یہ باقی لوگ کیا بولتے رہے ان کی تفصیلات شیئر کروں. عمر ایوب صاحب کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بول رہے تھے کہ قومی کانفرنس روکنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. اب یہ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف ہیں عمر ایوب خان, چاہے ان کا فیملی بیک گراؤنڈ کچھ بھی ہو, لیکن اس وقت عمران خان صاحب کی پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف ہے. وہ کہتے ہیں قومی کانفرنس روکنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. آئی ایچ سی کے 6 ججز نے خط لکھا کہ ہمارے کام میں مداخلت ہو رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, اور جب مداخلت کی وجہ سے عدلیہ کام نہیں کرے گی تو ملک نہیں چل سکے گا. 60 صفحات کا اشتہار چھاپنے سے ملک ترقی نہیں کرتا. گراؤنڈ پر دیکھیں, ملک میں افراتفری پھیلی ہوئی ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جس شخص نے قومی کانفرنس رکوانے کا مشورہ دیا اس شخص کو 23 مارچ کو ڈفر کا ایوارڈ ضرور دیا جائے. یہ عمر ایوب صاحب کہتے ہیں. پھر کہتے ہیں بلوچستان میں بہت خطرناک قسم کی چنگاری لگ چکی ہے, وہاں کا نوجوان کچھ اور سوچ رہا ہے. خدارا مسنگ پرسنز کا مسئلہ حل کریں. ہم بلوچستان میں عوام میں جلسے کی دعوت دیتے ہیں. بلوچستان حکومت ایک طرف اور دوسری طرف ہم عوامی جلسہ کریں گے. لاپتہ افراد کا مقدمہ ہم نے چیف جسٹس پاکستان کے سامنے بھی لڑا ہے. خیر پختونخوا کے واجبات وفاقی حکومت نے دینے ہیں وہ دیے جائیں. اس ملک میں صرف سیاسی قیدیوں کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے. ہم یہاں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. آرٹیکل 7 میں ریاست کی تعریف واضح طور پر لکھی ہوئی ہے. ہم ریاست کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا, یہ عمر ایوب صاحب بول رہے تھے. اب آ جاتے ہیں ویسے ان دنوں کے اندر کیا کچھ نہیں ہو چکا. کون کون سے ہمارے دوست جو ہے نا, ارشد شریف بھائی شہید ہو گئے, جان کی بازی لگا دی لیکن بولنے سے پیچھے نہیں ہوتے. اور کون کون سے لوگ ہیں, عمران ریاض خان, صابر شاکر, سمی ابراہیم, اسد طور, حامد میر صاحب, اس کے علاوہ ناچیز, سمینہ پاشا, حبیب اکرم, اور ابھی جو ہے خالد جمیل, اینڈ لسٹ گوز آن, آفتاب اقبال صاحب. یہ تمام لوگ ہیں جو دے آر پیئنگ دا پرائس, اور بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے بھی پرائس پے نہیں کیا. ان کے پرائس پے کرنے کا وقت ہوا جاتا ہے. تو کب آپ اپنے لیے بولنا شروع کریں گے؟ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب وہ کیا کہتے ہیں, کہنے کو آج مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جمہوری پارٹی ہیں. کل ہم نے اس کانفرنس میں کیا باتیں کی؟ ہم ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے نیشنل ایجنڈا بنانے کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں. آج میڈیا کی ضمانت بھی کر دی گئی ہے. پیکا قانون کے بعد فریڈم آف سپیچ ختم کر دیا گیا ہے. فریڈم آف اسمبلی کو معطل کر دیا گیا ہے. پاکستان کے مفاد کی خاطر روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس ملک میں چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کر دیا گیا ہے. آپ نے ہوٹل کے دروازے بند کر دیے, اس کے باوجود ہم پرامن ہیں. اب پاکستان کو اس طرح نہیں چلا سکتے, نہ ہم چلانے دیں گے. مصطفیٰ نواز کھوکر وہ کہتے ہیں ہم آئین کی بحالی کی تحریک کو جاری رکھیں گے. ہماری گرفتاریاں ہوں یا کانفرنس کے ہال بند کیے جائیں, تب ہم نہیں رکیں گے. مصطفیٰ نواز کھوکر. اچھا, ابھی ان تمام خبروں کے بیچوں بیچ جو ٹاؤٹ ٹائپ کے سیاستدان ہیں جن کو بڑا شوق تھا انقلابی بننے کا, ہیرو بننے کا, وہ کیا بات کر رہے ہیں؟ میں آپ کے شیر افضل مروت صاحب یہ شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں کہتے ہیں مجھ سے معافی مانگی جائے, میں معافی کا مطالبہ کرتا ہوں. کون معافی مانگے آپ سے؟ آپ نے اپنی ہی پارٹی کے لوگوں کے اوپر تیر چلا دیا. آپ نے اپنے ہی گول پوسٹ کے اندر گول داغ دیا. بار بار کیے جا رہے ہیں, اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اس طرح کی باتیں کر کے آپ سسٹم کو ایکسپوز کر رہے ہیں, تو آپ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. آپ کو 10,000 دفعہ سوچنا چاہیے تھا. اچھا, کچھ مزید پوائنٹرز آئے ہیں میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا. جیسے جے یو آئی فے کے کامران مرزا صاحب وہ اس وقت کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں. جیسے جیسے آ رہے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں اس کانفرنس کو اور کسی نے کامیاب کرنا تھا یا نہیں, لیکن حکومت کی پابندی کے بعد یہ کانفرنس بھرپور طور پر کامیاب ہوئی ہے. لیجنڈ ہوٹل وکلا اور سپریم کورٹ بار کی ملکیت ہے, اور یہ قومی کانفرنس آج اس ہال میں ہونا تھی جس کا نام آسما جہانگیر ہال ہے. لیکن میں شرمندہ ہوں کہ وکلا کی اس بلڈنگ میں سیاسی عمل نہیں ہونے دیا گیا. آسما جہانگیر آج اگر زندہ ہوتی تو وہ بھی شرمندہ ہوتی. یہ کامران مرتضیٰ کے جملے ہیں, تازہ ترین جملے ہیں جو ابھی میرے سامنے آئے اور میں آپ کے سامنے شیئر کر رہا تھا. اچھا, اب آ جاتے ہیں جی ایچ کیو حملہ کیس. ہمارے دوست ہیں ثاقب بشیر وہ ٹویٹ کرتے ہیں جی ایچ کیو گیٹ حملہ کیس کا جیل ٹرائل راولپنڈی انتظامی دہشت گردی عدالت کے جج کر رہے ہیں, جبکہ توشہ خانہ 2 کیس اسلام آباد کے اسپیشل جج سینٹرل جیل میں سن رہے ہیں. دونوں کیسز اکٹھے ہی اچانک التوا کا شکار ہوئے. دونوں کیسز میں
इल्तवा आया है, ये लेट कर दिया गया। 16 फरवरी GHQ गेट हमला केस, 26 फरवरी तोशा खाना 2 केस, 27 फरवरी तक मुलतविया, फिर कल और आज ये दोनों केसेस मौखर हो गए और तारीखें भी 2 हफ्ते बाद 11 और 12 मार्च को पड़ गई हैं। तो ये वाले हालात हैं और इन हालात के बीचों बीच एक अच्छी खबर यह है कि अमेरिका के अंदर एक करारदाद की तैयारी हो रही है जिसके असरात इंतहाई संगीन, शदीद और खतरनाक हो सकते हैं इंडिविजुअल्स के ऊपर। उसकी डिटेल्स क्या आ रही हैं, बड़ी खबर क्या आ रही है, अगले व्लॉग में शेयर करूंगा। अब तक के लिए इतना ही। दुआ कीजिए कि हम सब जितना बोल रहे हैं, जहां जहां खड़े होकर बोल रहे हैं, जब जब तक बोल रहे हैं, हमारा ये बोलना कायम रहे और हमारे मुंह से सिर्फ और सिर्फ की आवाजें ना निकले, बल्कि हम बोलने की भी कोशिश करते रहे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।